अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आप सबके? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज इतनी खूबसूरत शाम हो रही थी और मेरा दिल था कि मैं अपने व्यूअर्स के साथ अपनी सोसाइटी का खूबसूरत सा विज़िट जो है ना वो करवाऊँ। इसलिए फिर मैं इस टाइम जो है ना वो बाहर आई, क्योंकि मुझे व्यू इतना अच्छा लग रहा था मेरी आँखों को। तो मेरा दिल था कि मैं इसको कैप्चर करूँ वीडियो की शक्ल में और अपने व्यूअर्स तक इस चीज़ को पहुँचाऊँ। कभी कभी हमें छोटी छोटी चीज़ों से खुशियाँ महसूस होती हैं। जस्ट लाइक कि देखें ना, इतना खूबसूरत जो है ना ये मंज़र पेश कर रहा है ना, तो दिल जो है ना वो बाग बाग हो जाता है आप लोगों का। उसी तरीके से हम लोगों की सबकी यही नेचर है। अल्लाह ताला ने हर इंसान को फितरतन एक जैसा बनाया है, लेकिन हर किसी का फिर बाद में ये होता है कि पेरेंट्स की तरफ से कुछ चीज़ें जो है ना बच्चों में डेवलप हो जाती हैं, कुछ जो है ना वो दूसरों को देख देख के जो है ना वो हो जाती हैं। तो ये देखें ना, जब अल्लाह ताला की इतनी खूबसूरत जो है ना वो कायनात को हम देखें, तो हम लोग तो शुक्र अदा करना चाहिए, और जितना ज़्यादा कर सकते हैं शुक्र अल्लाह ताला का अदा करें। अल्लाह ताला आप लोगों को और ज़्यादा नवाजेगा। ये हमारी सोच होती है कि जब हम जो है ना अल्लाह ताला से थोड़ा सा जो है ना वो दूर होते हैं, तो साथ ही हमारी जो है ना कुछ नेमतें अल्लाह ताला वो माइनस करते चले जाते हैं। जस्ट लाइक कि हम लोग नमाज कुरान ये चीज़ों से हम लोग साइड पे हैं। और ये खूबसूरत महीना है, कोशिश यही करनी चाहिए कि हम लोग ना अपनी ज़ात से किसी को तकलीफ़ दें, और ना जो है ना हमारे अल्फाज ऐसे हों जो कि किसी के तकलीफ़ का बाइस बने। और दूसरी बात ये है कि जी, ये है जी ईद आ गई है, आपको पता है, और ईद की शॉपिंग के लिए सब बाहर निकल रहे हैं। इतना रश, इतना रश। तो आज मैं आपके साथ जो कंटेंट लेके आई हूँ बेसिकली वो भी ईद की शॉपिंग के हवाले से है, कि भाई मैंने किस तरीके से शॉपिंग की और क्या क्या चीज़ें मुझे पसंद आई और कितनी मुश्किल हुई। आलमोस्ट हमें कैंट एरिए में जाते हुए 30 to 40 मिनट्स जो है ना वो लग गए थे। इतना हमें टाइम नहीं लगता, लेकिन यह है कि इतना रश होने के बाद आपको पता है फिर टाइम तो हासन लग ही जाता है। तो ये चीज़ है कि इतना रश है और दुकानों पे तो कुछ समझ में नहीं आ रही कि कहाँ जो है ना वो पाँव रखने की जगह नहीं है, इतना मतलब ये कि रश है। मुझे मेरे हस्बैंड कह रहे थे कि आज नहीं जाते, फिर किसी दिन। फिर मैंने कहा ईद तो बहुत ज़्यादा करीब आई हुई है, सर पे है, और दूसरे नंबर पे ये है कि नेक्स्ट शादी वगैरह का भी प्रोग्राम है, तो हम लोगों को अभी से ही सिलेक्शन वगैरह कर लेनी चाहिए। अच्छा, जूता ही नहीं पसंद आ रहा था, और अगर कोई जूता पसंद आ रहा था तो वो मेरे पाँवों पे सूट नहीं कर रहा था। ऐसे लग रहा था जैसे पाँव जो है ना वो अलहदा ही मेरे लग रहे थे, और मुझे इतना गंदा फील हो रहा था। मैं ऊपर से सोच रही थी कि यार शादी भी इतनी करीब है और पाँव भी इतने खूबसूरत नहीं लग रहे, उसके अंदर मुझे जो है ना वो मुख्तलिफ़ चीज़ें इस्तेमाल करनी पड़े। अब तो मैं सोच रही थी मैंने मैनीक्योर और पेडिक्योर करवाना है, तो वो बिल्कुल ईद के बाद मैं करवाऊँ, ईद से पहले नहीं करवाऊँ, क्योंकि शादी जो है ना वो फिर हफ्ते के बाद है ईद के। तो मैंने कहा फिर वो पाँव ऐसे ही गंदे हो जाएंगे, हाथों वगैरह का यही कंडीशन। ये जूता एक पसंद आ गया था, आपके सामने मैं आपको दिखा रही हूँ, तो उसको हम जो है ना अब बिल पे कर रहे हैं। आप सब जानते हैं कि आजकल क्या जो है ना वो कितनी एक्सपेंसिव चीज़ें हो गई हैं, बंदे की पहुंच से बहुत बाहर हैं। लेकिन फिर क्या करें, अब मजबूरियां होती हैं। ये छोटे छोटे ऐसे मोमेंट्स होते हैं जिन लोगों को हम लोगों को इंजॉय करना चाहिए। और ये हस्बैंड की भी थोड़ी बहुत शॉपिंग थी जो करनी थी, और मैं छोटे छोटे क्लिप्स जो है ना वो आप लोगों के सामने शेयर करूँगी, क्योंकि इतना टाइम नहीं था वहाँ पे, कुछ समझ नहीं आ रही थी वैसे भी। तो जो चीज़ पसंद आ रही थी उसको हमने फ़ौरन फ़ौरन जो है ना बस लेने की है। ये बीच ट्री है, इस पे तो ऐसा लग रहा है जैसे लास्ट टाइम का जो स्टॉक है ना वही ला के रख दिया हुआ है। हासन इतनी अच्छी और ख़ूबसूरत चीज़ें बहुत कम थी। जिस तरह आप ये ज़ीन पे आए हैं तो ज़ीन के ऊपर भी यही कंडीशन, कोई ख़ास इतनी वो खूबसूरत चीज़ें नहीं लगी। आप लोगों को पैदल मार्च बहुत ज़्यादा करनी पड़ रही थी, सिर्फ इसलिए क्योंकि गाड़ियाँ बहुत दूर दूर हैं। देखें आपके सामने जो है ना कंडीशन में कतारें लगी हुई हैं, और कितना मुश्किल हो जाता है फिर यहाँ से निकलना। ये हमारा जी सियालकोट का कैंट एरिया आप देख सकते हैं, ये हमारा वी मॉल है,
اور اس کی یہ سچویشن ہے کہ بس چھوڑ ہی دیں. جب کوئی اس طرح کا چھوٹا سا بھی موقع آ جاتا ہے تو اس میں جو ہے نا بہت کریٹیکل کنڈیشن ہو جاتی ہے کہ پاؤں رکھنے کے لیے جگہ نہیں ہوتی اور بمشکل جو ہے نا آپ لوگ اپنی منزل تک پہنچتے ہیں. آج ہم لوگوں کا پلان تھا کہ عید سے پہلے ہم لوگ اپنے گھر کی گروسری بھی لے لیں. یہ الفتح ہم آئے ہیں اور الفتح کے اندر جو ہے نا ہم لوگوں کو دیکھیے گا کہ کس طرح جو ہے نا وہ رش لگا ہوگا اور ٹائم یہاں پہ بھی کافی لگا. لیکن یہ ہے کہ گھر سے جب آئے تھے نا تب تسلی تھی کہ شاید ہم لوگ ٹائم سے فارغ ہو جائیں گے. لیکن یہ ہے کہ آج کل جو رش کی کنڈیشن ہے نا اس کے بعد انسان یہ کبھی نہ سوچے کہ میں جو ہے نا 1 گھنٹے کے اندر فارغ ہو کے آ جاؤں گا. یہ تو بھول ہے ہماری جس حساب سے رش ہے. لیکن یہ ہے کہ آپ لوگوں کو کوشش یہی کرنی چاہیے. میرے سے بھی یہی غلطی ہوئی کہ اس دفعہ میں لیٹ ہو گئی ہوں. نہیں تو ہم لوگ ہر سال جو ہے وہ رمضان کے بالکل سٹارٹ میں جو ہے نا وہ شاپنگ کر لیتے ہیں. اس کا ایک بینیفٹ یہ بھی ہوتا ہے جب کچھ کمیونٹی جو ہے نا وہ ہم جیسے لوگوں کی وہ پہلے نکل آتی ہے شاپنگ کرنے کے لیے اور کچھ کمیونٹی جو ہے نا وہ لاسٹ پہ سوچا ہوتا ہے بھئی ہم نے چاند رات ہی جو ہے نا وہ اچھے طریقے سے باہر ہی کرنی ہے. تو میرے خیال میں جو فیملیز والے ہیں وہ تو مشکل ہی یہ ہوتا ہے کہ وہ سوچیں کہ ہم باہر جو ہے نا جا کے چاند رات کریں گے. لیکن جو لڑکے وغیرہ ہیں نا وہ کہہ لیں آپ کے کرتے بھی ہیں ایسے تو ان کی تو خیر ہے نا بھائی, ہر طرف سے لڑکوں کو خیر ہی خیر ہوتی ہے. تو ساتھ ہی جی ہم اپنی گروسری کی تقریباً اینڈنگ سٹیج میں ہیں اور میں گھر جا کے آپ لوگوں کو اپنی گروسری کے علاوہ جو ہے نا اپنی جتنی بھی شاپنگ ہے وہ ضرور دکھاؤں گی. اور مجھے یقین ہے کہ میرے تمام ویورز کو بہت پسند آئے گی. اس دفعہ میں نے یہ تھوڑے سے یونیک کلرز لیے تھے. کلرز میں زیادہ جو تھا نا میرا تھیم وہ یلوئش تھا کیونکہ گرمی بہت زیادہ ہے اور میں ڈارک شیڈ میں کپڑے نہیں پہننا چاہ رہی تھی. آئیں جی میں گھر آ گئی ہوں اور میں آپ کو اپنی شاپنگ دکھاتی ہوں. آپ دیکھیں اور مجھے کومنٹس میں بتائیں. یہ میرے ہسبینڈ کا ایک سوٹ ہے, اس میں یہ دیکھیں آپ کے سامنے یہ شرٹ تھی اور بہت ہی زیادہ پسند آئی جس کو ہم نے پرچیز کیا. شرٹ کے علاوہ میں آپ کو دکھاتی ہوں جو اس کے ساتھ ہم نے پہنی ہے پینٹ. اور یہ دیکھیں جی ہمارے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا کنٹراسٹ کتنا اچھا لگے گا اور یہ جو ہے نا خوبصورت بھی لگے گی ان کو پہنی ہوئی. تو یہ دیکھیں جی ہم آپ کے سامنے دکھانے لگے ہیں ان کی شلوار اینڈ قمیض. اور بہت مشکل سے جو ہے نا ان کو ایک چارکول کلر پسند آیا تھا, نہیں تو ان کو کچھ بھی حسن پسند نہیں آ رہا تھا. اور یہ پرفیوم ہے. یہ ہے جی میرا سوٹ. میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ یہ کتنا پیارا اس کے اوپر جو ہے نا یہ پرنٹ ہے. آج کل تو اتنی ایکسپینسو چیزیں ہو گئی ہیں. یہی سوٹ جو پہلے 7 ہزار کے تھے اب وہ 10 ہزار کے ہو گئے ہیں. یہ اس کے ساتھ کنٹراسٹ میں ہی جو ہے نا یہ شلوار ہے. میں نے کہا میں اپنے ویورز کو سب کو دکھا دوں کہ آج کل آپ کو پتہ ہے یہ ٹرینڈنگ میں چل رہا ہے. تو جو چیز ٹرینڈنگ میں ہوتی ہے پھر وہ آپ لوگوں کو بھی لینی ہی پڑتی ہے. جسٹ لائک یہ دیکھ لیں آپ لوگوں کے سامنے میں نے اس دفعہ دونوں ہی سوٹس جو ہے نا وہ شلوار سوٹس میں لیے ہیں. مطلب یہ کہ پہلے ایک لانگ شرٹ میں ہے اور ایک شارٹ میں ہے, لیکن یہ ہے کہ ان دونوں کے نیچے بیلٹ والی شلوار ہے. تو جی یہ میں نے آپ کے سامنے دکھایا آپ کو اپنا جوتا جو مجھے بہت ہی زیادہ پسند آیا. تو میں نے کہا میں اپنے تمام ویورز کے ساتھ اپنی اس دفعہ عید کی شاپنگ ضرور شیئر کروں گی, ان کو دکھاؤں گی. اور ساتھ ہی میرا دل کیا کہ میں اپنے ویورز کے ساتھ اب شام کا جو منظر ہے نا کیپچر اس کو بھی کروں اور ساتھ ہی اپنے ویورز کو ویڈیو میں ضرور دکھاؤں. اگر آپ کو میری ویڈیوز دیکھنا پسند ہیں تو آپ مجھے لائک کر سکتے ہیں, سبسکرائب کریں اور شیئر کریں اور اپنے آپ کو میرے ساتھ کنیکٹ کر کے خوش رکھیں. اپنی زندگی میں آپ بھی خوش رہیں اور ہمارے لیے بھی دعا کیجیے گا. اللہ تعالی ہمیں بھی خوش رکھے اور انشاءاللہ ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. آپ سب کے پیار کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.